अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों पे शाहिद साहब के साथ बात करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज की जो सबसे बड़ी खबर है। क्रिकेटर वहाब रियाज ने इंटरनेशनल क्रिकेट को खैरबाद कह दिया है। जी शाहिद साहब, ऑलमोस्ट 15 साल का इंटरनेशनल करियर इंटरनेशनल क्रिकेट को खैरबाद कह दिया है। ऑब्वियसली इट वाज मोर लाइक अ फॉर्मेलिटी। 2 साल से इंटरनेशनल क्रिकेट तो वहाब रियाज खेले नहीं है, बट इट्स एन एंड ऑफ एन एरर। बहुत ही इम्पैक्टफुल मैं कहूँगा, अगर बहुत ज़्यादा कुछ अचीव ना भी किया हो तो इम्पैक्टफुल फास्ट बॉलर थे और स्पेशली डेथ ओवर्स में बड़े कमाल की बॉलिंग कराते थे। क्या कहेंगे आप? डेथ ओवर्स में अच्छी भी कराते थे और बुरी भी कराते थे। मेरी उनकी मेमोरी है शेखुपुरा, बहुत सख्त सर्दी थी, उसमें उनका वनडे डेब्यू हुआ था 2008 में। उस वक्त भी उन्होंने मीडिया से बात की। फिर हम वर्ल्ड कप 2019 से पहले जब आपके साथ इंटरव्यू करने गए थे तो उस वक्त ये चल रहा था कि वहाब रियाज या फहीम अशरफ। तो मिकी आर्थर की बातों से मैंने अंदाज़ा लगाया कि मिकी आर्थर पेस पे जा रहा है और वो पेस पे जाने की वजह से वहाब रियाज फेवरेट है, फहीम अशरफ इतना फेवरेट नहीं था जिस जमाने में वहाब रियाज को ख्वाब आया था। बिल्कुल। तो उन्होंने फिर जब चलते हुए हम जब निकलने लगे हम इंटरव्यू करने के बाद, तो मैंने वापस कहा कि इंशाल्लाह इंग्लैंड में मुलाकात होगी, 2019 का वर्ल्ड कप खेलोगे। तो एकदम हैरान हो गए, उसने कहा कैसे कैसे। मैंने कहा मुझे ऐसा लग रहा है बातों से मिकी की चॉइस बिटवीन यू एंड फहीम अशरफ। तो जब वो खेला तो बड़ा खुश हुआ और फिर उसके बारे में ये भी उसने कहा था कि मुझे ख्वाब में आया कि मैं वर्ल्ड कप खेलने जा रहा हूँ। अच्छा इम्पैक्टफुल बॉलर था। वो कुछ अचीव नहीं कर सका वहाब रियाज जो उसको करना चाहिए था। एकदम से एब्रप्टली उसने टेस्ट क्रिकेट को छोड़ दिया। 2019 का बड़ा क्रूशल टूर था पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया का, और पाकिस्तान अपनी बॉलिंग की वजह से ज़्यादातर ऑस्ट्रेलिया में हारा है। बट गुड लक टू हिम, अच्छा करियर रहा। एग्रेशन उनकी बड़ी मशहूर थी, जिस तरह वो एग्रेसिव बॉलिंग करते थे, उनकी यॉर्कर्स, उनकी बाउंसर्स। तो अच्छा करियर था। गुड लक टू हिम इन फ्यूचर। बिल्कुल सही है। आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी अपनी रिटायरमेंट के हवाले से, तो उसमें क्या उनका कहना था? कुछ झलकियां उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की आपको दिखाते हैं। खुशी है कि इस वक्त पास बड़ी अच्छी बॉलिंग लाइनअप है। आई नो कि मेरी जगह नहीं बनती, इतनी भी इज्जत दी इस फील्ड से मिली। बहुत शुक्रगुजार हूँ, अपनी फैमिली का शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे कुछ सिखाया और मुझे इस काबिल बनाया कि पाकिस्तान का नाम रोशन कर सका। आज टाइम आ गया कि जिधर आई हैव टू से कि थैंक यू पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। अब मेरा फोकस है कि ऑल अराउंड द वर्ल्ड जितनी भी इंटरनेशनल लीग्स हैं उनमें पार्टिसिपेट करूं। 2011 का जो वर्ल्ड कप था दैट वाज लाइफ चेंजिंग। शेन वॉटसन का स्पेल जी ऑब्वियसली दैट वाज वन ऑफ द बेस्ट स्पेल्स। क्वार्टर फाइनल था, चाहता था कि वर्ल्ड कप जीत सकूं। दैट विल ऑलवेज बी रिमेंबर्ड। यादें हमेशा रह जाती हैं और उन यादों के साथ जिएंगे जी। क्रिकेट से बहुत कुछ सीखा है। आई वुड लव कि जो एक्सपीरियंस है वो मैं बच्चों में ट्रांसफर कर सकूँ। ऑब्वियसली काफ़ी इमोशनल हो गए थे अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, एंड राइटली सो। फादर का बड़ा सपोर्ट रहा है। अनफॉर्चुनेटली अब वो दुनिया में नहीं रहे हैं, लेकिन उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया इनको। फिर इनकी वाइफ जो इंटरव्यू इनके साथ हुआ था, उनका एक बड़ा रोल रहा है वहाब के इस करियर में, शानदार करियर में। यादें वही हैं जैसे आपने अपनी मेमोरीज कही। मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ याद है वो शेन वॉटसन वाला स्पेल है, और वहाब रियाज ने हमें ज्वाइन भी कर लिया है, तो उनसे बात करते हैं। वहाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वहाब, अभी आपके इस इम्पैक्टफुल और शानदार करियर की बात हो रही है और हम मेमोरीज की बात कर रहे थे। सबसे पहले तो ये बताइएगा, हाउ आर यू फीलिंग टुडे? क्योंकि एक बड़ी रोलर कोस्टर राइड होती है किसी ऐसे प्लेयर की जिसने अपने 15 साल इंटरनेशनल क्रिकेट को दिए हैं। आज आपने फाइनली यू हैव टू लेट इट ऑल गो। कैसी फीलिंग आ रही है? रजीब भाई, सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि जिस तरीके से जो है वो क्या कहते हैं इतनी इज्जत मिली और खेलने का मौका मिला, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने का मौका मिला। और किसी भी क्रिकेटर के कैरियर में ये बहुत एक इमोशनल डे होता है जिस दिन उसको रिटायरमेंट लेनी पड़ती है, क्योंकि ऑब्वियसली अनडाउटेडली हम ऑल ओवर द वर्ल्ड खेल तो रहे हैं ये लीग्स, लेकिन जो पाकिस्तान के लिए खेलने का जज्बा और जोश होता है वो टोटली डिफरेंट है एज कम्पेयर टू ऑल अराउंड द वर्ल्ड। तो मुश्किल वक्त था, लेकिन ये डिसीजन लेना ही पड़ना था। बिल्कुल ऐसे ही। अभी हम बात कर रहे थे कि आपके फादर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा है आपके करियर में, उसके बारे में क्या कहेंगे? बिल्कुल, इसमें अनडाउटेडली मेरे वालिद साहब ने मुझे बहुत सपोर्ट की थी और उनके साथ मैंने जितना भी वक्त गुजारा वो आज दिन तक मैं याद करता हूँ कि ही वॉज द मैन बिहाइंड, जिन्होंने मेरे पे मेहनत की और मुझे फोर्स किया कि मैं खेलूँ और मेहनत करूँ। तो उनका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहा मेरी लाइफ में, वो रहेगा इंशाल्लाह।
اچھا آپ کی جو میموریز ہیں اس میں ہم سب کو 2011 کا ورلڈ کپ میں موہالی میں بھارت کے خلاف وہ زبردست پرفارمنس کبھی نہیں بھولے گی، اور آبویسلی پھر اگین ورلڈ کپ 2015 ایڈیلیڈ میں شین واٹسن کے جو پسینے چھوٹ گئے تھے وہ بھی لوگ نہیں بھولیں گے. ایکسلنٹ پیس بالنگ. آپ کو اگر میں کہوں تو فیوریٹ کون سا یاد آتا ہے؟ ویسے تو سارے ہی فیوریٹ ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو ورلڈ کپ انڈیا کے خلاف 5 آؤٹ ہے میں اس کو ہمیشہ زیادہ کریڈٹ کرتا ہوں. بالکل ایسے ہی ہے. شاید صاحب کچھ وہاں ظاہر ہے کہ جب جیتتا ہے آدمی تو بہت زیادہ خوشی ہوتی. ورلڈ کپ 2011 نہ جیتنے کا اور پھر چیمپئنز ٹرافی فائنل نہ کھیلنے کا کوئی ریگریٹ؟ بالکل ہے جی. وہ ورلڈ کپ ابھی ہمیں جیتنا چاہیے تھا، کوشش ہم سب نے کی تھی، لیکن انفارچونیٹ ہم لوگ فائنل تک نہیں پہنچ سکے. اور جس ٹورنامنٹ میں ٹیم فائنل تک پہنچی اس میں میں انفٹ ہو گیا. تو اس میں کوئی اللہ کی رضا ہوگی جی، ہمارا تو کوئی قصور نہیں ہے. جو اللہ کی مرضی ہوتی، جو اللہ نے سوچا ہوتا وہ بہتر سوچا. بالکل. جو ہم بات کرتے ہیں ہمیشہ کہ شاید سٹیٹس اسکرین پہ آپ کے چل بھی رہے ہیں، وہ سٹیٹس کبھی یہ شو نہیں کر سکتے کہ آپ کا گیم پہ امپیکٹ کتنا رہا. تو وہ اگر میچ آپ نے نہ بھی کھیلا ہو تو وہاں تک پہنچنے میں بڑا امپورٹنٹ رول آپ کا رہا ہے. نہیں بس ایسے ہی ہے جی. دیکھیں میں نے ہر کوشش کی ہے، ہر وہ بال جو پاکستان کے لیے کی ہے یا کھیلا ہے وہ نیک نیتی کے ساتھ اور اپنی پوری 100% ایفرٹ کے ساتھ کیا، تو اس لیے مجھے کسی قسم کا کوئی ریگریٹ نہیں. بالکل. دس از اینڈ آف این ایرا. وی وش یو ویری بیسٹ آف لک فار یور فیوچر انڈیورز. تھینک یو. تھینک یو. اور وہاب ریاض ہمارے ساتھ تھے، 15 سال ہمیں انٹرٹین کیا وہاب میں. جیسے ایڈیلیڈ والا ہے کہ اگر ایڈیلیڈ میں راحت علی ان کا کیچ پکڑ لیتے ڈیپ فائن لیگ پہ جو ہک کیا تھا تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان وہ میچ جیت جاتا. پھر دونوں ورلڈ کپ کے سیمی فائنل بھی 11 کا اور 15 کا کوارٹر فائنل، اور پھر 19 میں بھی ایک دم سے ٹیم میں نہیں تھا اور ایک دم سے ٹیم میں آ گیا، تو کچھ تھوڑی سی جیت اور ہو جاتی تو اور مزید پرومیننٹ ہوتا اس کا کریئر. لیکن ٹھیک ہے، ایک پلیئر اپنی طرف سے کوشش کرتا ہے. وہاب ریاض نے بھی اپنی طرف سے کوشش کی. کوئی بہت بڑی جیت نہیں ملی اسے، لیکن اس کے باوجود وہ ایسی پاکستانی ٹیموں کا حصہ رہا جس نے بڑی ایکسٹراڈنری اور بڑی اچھی پرفارمنس. ویری ٹرو. یہاں لیتے ہیں ایک بریک، کہیں مت جائیے گا. ول بی رائٹ بیک. جی ناظرین، جیسے ہم پچھلے دنوں سے بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کے 2 بڑے امتحان آنے والے ہیں، ایشیا کپ اور ورلڈ کپ، اور اس سے پہلے افغانستان کی سیریز، جس سے بہت آبویسلی تیاری میں ہیلپ ملے گی. تو ایشیا کپ اور افغانستان کے خلاف سیریز کے لیے ایک چھوٹا سا کیمپ لگا تھا، اس کا اختتام ہو گیا اور کل پاکستان ٹیم سری لنکا جائے گی. کیا اپڈیٹس ہیں؟ شہزاد ملک ہمارے ساتھ ہیں. جی شہزاد، کیا اپڈیٹ ہے اس تربیتی کیمپ کے حوالے سے؟ جی ہاں، 3 روزہ تربیتی کیمپ جو ہے وہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں لگا اور بہت مختصر سا کیمپ تھا، اور کھلاڑی بھی بہت مختصر سے تھے کیونکہ 5 کھلاڑی جو ہیں وہ انہوں نے ٹریننگ کی ان 3 روز میں، اور 4 کھلاڑی آج رات کو جو ہے وہ رپورٹ کریں گے نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں. اور کل صبح جو ہے وہ ایک نجی ایئر لائن کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان کے جتنے پلیئرز ہیں جو یہاں پر موجود ہیں اور جو ٹیم مینجمنٹ کے رکن ہیں وہ کل سری لنکا روانہ ہوں گے، اور سری لنکا کولمبو پہنچیں گے، اور کولمبو سے وہ بذریعہ بائی روڈ جو ہے وہ ہمبن ٹوٹا وہاں پر پہنچیں گے، جس کے بعد پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ہے وہ 3 ون ڈے میچز کی سیریز کھیلی جائے گی. آج جو کیمپ کا آخری روز تھا اور اس میں ہیڈ کوچ گرانٹ بریڈبن سے جو بات ہوئی ہماری، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ جی ایشیا کپ سے پہلے جو 3 میچز ہیں یہ بہت اہم ہیں اور یہ پاکستان کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوں گے، کیونکہ یہ بھی سری لنکا میں ہی ہو رہے ہیں اور ایشیا کپ بھی پاکستان میں 4 میچز کے بعد جو ہے سری لنکا میں ہی باقی میچز ہونے ہیں. تو پاکستان کے لیے بہت یہ بہتر ہوگا اور کرکٹ جو ہے وہ چینج ہوتی جا رہی ہے، اور اس 3 روزہ کیمپ میں بھی بہت فائدہ ہوا ہے کھلاڑیوں کو. اور جو سری لنکا جو لنکا پریمیئر لیگ جو کھلاڑی کھیل رہے ہیں وہ وہیں سے سری لنکا میں ہی ہمبن ٹوٹا اپنی ٹیم کو جوائن کریں گے. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. شہزاد ملک تھے اور اس مختصر سے کیمپ کے حوالے سے اپڈیٹ دے رہے تھے. شاہد صاحب، اب ٹائم آ گیا ہے، ٹف سیزن ہے، وہ سیزن سٹارٹ ہونے جا رہا ہے افغانستان کی سیریز سے ہی. یہ 3 میچز ہیں، پھر بہت کم وقت ہوگا ایشیا کپ سٹارٹ ہو جائے گا، پھر بہت کم وقت ہوگا ورلڈ کپ سٹارٹ ہو جائے گا. تو ویئر ڈو یو سی
आर वनडे साइड कहाँ खड़ा देखते हैं? बड़ा अच्छा यूनिट है हमारा वनडे का और अच्छी परफॉर्मेंस देनी चाहिए. अफगानिस्तान बड़ी एक डेंजरस टीम है और श्रीलंका में जिस जगहों पे मैच हो रहा है वो स्पिनर्स को थोड़ा पिचेस मदद करती हैं. तो अगर पाकिस्तान को जब पाकिस्तान सेकंड बैटिंग करेगा, चेस कर रहा होगा, अफगानिस्तान की बॉलिंग के खिलाफ पाकिस्तान को प्रॉब्लम होगा. 2019 का हेडिंगले का मैच, वनडे का 2019 वर्ल्ड कप का कभी भी भुलाया जाता. कितनी मुश्किल से पाकिस्तान ने जीता था वो मैच. और उनके स्पिनर्स बहुत अच्छे हैं, उनकी बैटिंग भी हार्ड हिटिंग है, लेकिन जब वो सेकंड बैटिंग करते हैं तो अपना रास्ता भूल जाते हैं. चेज में इतने अच्छे नहीं है. T20 में तो चेज कर लेते हैं, लेकिन वनडे में इतनी अच्छी उनकी चेजिंग एबिलिटी नहीं है, इसलिए कि ओवर्स बहुत ज्यादा होते हैं. वो 50 ओवर को भी T20 क्रिकेट समझकर खेलते हैं. लेकिन उनका कोच अच्छा है, जोनाथन ट्रॉट, वो ये बता रहा है कि देखो ऑक्यूपाई करो क्रीज को. और उन्होंने कुछ वनडे अभी ऐसे जीते भी हैं जिसमें चेज करते हुए. तो पाकिस्तान को बड़ा ख्याल रखना पड़ेगा. ये सीरीज अच्छी तरह 3-0 जीतनी चाहिए. वो एक एतमाद को बूस्ट देगी एशिया कप में जाने के लिए, जहां पे एशिया कप में फिर और भी मजबूत टीम है. बांग्लादेश की टीम अच्छी है, इंडिया की टीम अच्छी है, इंडिया से आपके ज्यादा मैच होंगे. और फिर जाहिर है एशिया कप छोटा कप है, उसके बाद बड़ा कप है, वर्ल्ड कप है. अच्छा, जो आप बात करें अफगानिस्तान की, तो जैसे जैसे ऑब्वियसली क्रिकेट लंबी होती जाती है उनके लिए मुश्किल होता जाता है, ठीक है, गॉट इट. बट स्पिनर्स उनके पास बड़े कमाल हैं. और हम यहीं थोड़े टाइम पहले जब श्रीलंका के लिए टीम जा रही थी तो हम उनके स्पिनर्स की भी बात कर रहे थे. उनको तो अच्छी तरह से टैकल किया हमने. क्या हम यहाँ अफगानिस्तान के स्पिनर्स को भी टैकल कर लेंगे? एतमाद से खेलना चाहिए, जैसे भी वो बॉलिंग एतमाद से खेलना चाहिए. उनके पास राइट आर्म लेग स्पिनर भी है, ऑफ ब्रेक बॉलर भी है, मिस्ट्री स्पिनर भी है, मोहम्मद नबी भी है. उनके पास बड़ी वैरायटी है. और उनके फास्ट बॉलर भी अब 2-3 बहुत अच्छे आ गए. उन फास्ट बॉलर्स की वजह से उनका अटैक जो है, बॉलिंग अटैक, वो बड़ा कंप्लीट हो गया है. ऑलराउंडर्स भी हैं. तो पाकिस्तान को बड़ा देखभाल करके खेलना पड़ेगा. मुश्किल सीरीज है. इस मुश्किल सीरीज से पाकिस्तान निकलेगा तो यकीन, जैसे मैंने पहले कहा, कि कॉन्फिडेंस में बड़ा बूस्टअप मिलेगा. कॉन्फिडेंस को बूस्टअप मिलेगा. हमारे हेड कोच ग्रांट ब्रैडबर्न ये मानते हैं कि है बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है और उसको देखते हुए हमें अपनी प्लानिंग करनी है. उन्होंने मजीद क्या कहा है ये आपको दिखाते हैं. The selection has been difficult. We're very clear around our starting 11. Pakistan hasn't been successful in the middle overs as well as we should be. We're working hard on developing some skills to really attack that middle over period. First game against Afghanistan is an incredibly important opportunity for us to put a stake in the ground. Look, we're not looking to sit back and wait for bowlers to bowl badly. We're looking to be aggressive, and that's exactly what you see out here that our boys are training. शायद साहब, ग्रांट ब्रैडबर्न के बारे में अगर आपसे पूछूं कि कैसे कोच नजर आते हैं वो आपको एज ए हेड कोच पाकिस्तान टीम के, तो आप क्या कहेंगे? अच्छा कोच है, साइलेंट है, अपना काम से काम रखता है, बहुत ज्यादा बोलता नहीं, बहुत ऐसा नहीं लगता कि जैसे बहुत ही एग्रेसिव है, लेकिन नॉलेजेबल कोच है. उसको अकल है, उसको समझ है क्रिकेट की. स्कॉटलैंड का कोच रह चुका है, न्यूजीलैंड में बड़ी अच्छी कोचिंग की है. और अब जाहिर है टीम डायरेक्टर भी पहले वनडे के बाद आ जाएंगे, तो पूरा कंप्लीट सेट हो जाएगा. रेहान उल हक, मिकी आर्थर, ग्रांट ब्रैडबर्न, इन्हीं की पॉलिसीज हैं जिसने हमने देखा कि टेस्ट क्रिकेट में पाकिस्तान ने अपना जो रन रेट है, जो अच्छी बैटिंग की पाकिस्तान ने श्रीलंका के खिलाफ दोनों टेस्ट मैचेस में, वो इम्प्रूवमेंट आई है. तो वनडे में भी इम्प्रूवमेंट यकीनन आएगी. बिल्कुल. अब थोड़ी सी बात करते हैं फास्ट बॉलर नसीम शाह की, जिनका मैं समझता हूं कि वो पाकिस्तान के स्क्वाड में, इस वनडे स्क्वाड में बड़ा अहम रोल रखते हैं. और कंधे की तकलीफ में मुब्तला होकर वो लंका प्रीमियर लीग में गॉल टाइगर्स के खिलाफ नहीं खेले थे, जिसपे कल हम सब बड़ा परेशान भी हो गए थे. उनका खुद का ये कहना है शाहिद साहब कि ये कोई बड़ी इंजरी नहीं है और मैंने रेस्ट लिया, आई विल बी रेडी पाकिस्तान की सीरीज के लिए. तो क्या आपको लगता है कि वो वाकई ऐसा है, या वो इस वक्त दो चार जो लोग वहां पे मौजूद हैं लंका प्रीमियर लीग में, उन्होंने भी ये ट्वीट किया और उनसे भी मेरी बात हुई, तो उन्होंने कहा नहीं, प्रिकॉशनरी था, उनको रेस्ट दिया और वो इतना ज्यादा कोई ऐसे सीरियस इंजरी नहीं है. लेकिन अच्छा होता कि पाकिस्तान को 1-2 फास्ट बॉलर्स दूसरे ट्राई कर लेता है, इसलिए कि नसीम शाह, हारिस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, ये आपके वर्ल्ड कप के बॉलर्स हैं. इनको आपको रोटेट करना जरूरी है. स्पेशली नसीम शाह टेस्ट मैच खेले, उसके बाद अब लंका प्रीमियर लीग खेल रहे हैं. अगर तीनों मैच वो अफगानिस्तान के खेल जाते हैं तो उनके ऊपर जो बर्डन होगा वो थोड़ा देखना पड़ेगा. और ये यकीनन मिकी आर्थर, ग्रांट ब्रैडबर्न के भी नजर में होगा कि ये हमें रोटेट करना होना चाहिए. कोशिश ये करनी चाहिए थी कि अगर जमान खान को ले आते हैं वनडे की सीरीज में, या आपकी इतनी करीब सीरीज है कि उसको भी आप रिजर्व में साथ रख लेते, तो एक बॉलर आपका तैयार होता रहता. गो कि वो ज्यादा T20 के बॉलर हैं, लेकिन हमें स्पेशली इन तीन बॉलर्स को बड़ी एहतियात से डील करना होगा. व्हेन वी नो कि ये इंजरी प्रोन है, चाहे वो शाहीन शाह हो, चाहे वो नसीम शाह हो, इनको इंजरी हो गई तो फिर पाकिस्तान को बड़ा नुकसान हो जाएगा. ये अफगानिस्तान की सीरीज में एक आध ट्राई कर लेते, लेकिन हम थोड़ा सा घबराते हैं कि अगर
کہیں خدا نخواستہ ہم افغانستان سے سیریز ہار گئے, ٹیم مینجمنٹ کا کیا ہوگا, کرکٹ بورڈ کا کیا ہوگا, تو یہاں پہ یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں تو تھوڑا پرابلم ہوتا ہے. اور پھر اب یہ نیا کرکٹ بورڈ ہے, دیکھ رہے ہیں آپ, گھبرا رہے ہوں گے نا, نئے لوگوں کو لے کے آ رہے ہیں, پیسے بھی خرچ کر رہے ہیں, تو ٹھیک ہے آگے بڑھے گی کرکٹ. بالکل صحیح ہے. اب جلدی سے سینٹرل کانٹریکٹس کے حوالے میں, مین سینٹرل کانٹریکٹ تو پھر تاخیر کا شکار ہو گیا, لیکن پہلی بار ڈومیسٹک کانٹریکٹس کا اعلان کیا خواتین کرکٹرز کے لیے. جی شاہد صاحب, کیسا دیکھ رہے ہیں اس کو؟ پہلے تو خواتین کے لیے جو ڈومیسٹک کانٹریکٹس ہیں ان پہ کیا کہیں گے, اور مردوں کے کانٹریکٹس کی تاخیر کی مین وجہ کیا ہے؟ بڑا اچھا قدم ہے, خواتین کی کرکٹرز کو یہ کانٹریکٹ دی گئے ہیں, ان کا حوصلہ بڑھے گا, مزید لڑکیاں کرکٹ کھیلنے کے لیے آئیں گی. لیکن خواتین کی کرکٹ کو اصل میں ضرورت ہے ٹیلنٹ ہنٹ کی. آپ جب تک ہنزا سے بڑی اچھی لڑکیاں آ رہی ہیں, گلگت سے ڈائنا بیگ بھی ہیں, ان کو دیکھ کے بھی آ رہی ہیں, ایبٹ آباد سے بڑی اچھی عائشہ نسیم آئی تھی, لیکن ان کو ان کے گھر والوں نے پھر اب منع کر دیا, تو اب وہ کرکٹ کھیلنا نہیں چاہتی. کوچ کا ہم نے انتخاب دوبارہ کیا تھا, جبکہ مارک ہولز خود چھوڑ کے گئے تھے, ان کو دوبارہ لانا, جبکہ وہ خود پرسنل ریزن کی وجہ سے اور کچھ تھوڑا سا وہ ڈانٹ ڈپٹ زیادہ کرتے ہیں لڑکیوں کے اوپر, ان کو جب ہم نے ایک دفعہ چھوڑ دیا تھا, وہ خود چلے گئے تھے, تو دوبارہ نہیں لانا چاہیے تھا. اب ہم سن رہے ہیں کہ محتشم رشید دوبارہ ویمنس ٹیم کے کوچ بن جائیں گے. ہمیں ٹیلنٹ ہنٹ کی ضرورت ہے. ہم جب تک ٹیلنٹ نہیں آئے گا نیا, ہماری ویمنس ٹیم آگے نہیں بڑھ سکتی, اور اسپیشلی ہارڈ ہٹنگ بیٹرز اگر نہیں آئیں گی تو ہماری کرکٹ, اور چوکے چھکے مارنے والی اب کرکٹ بہت زیادہ ہو گئی. اور جہاں تک مردوں کے سینٹرل کانٹریکٹ کی بات ہے, تو پاکستان کرکٹ بورڈ کا کہنا یہ ہے کہ پلیئرز بکھرے ہوئے تھے, کچھ لیگ کینیڈا میں کھیل رہے تھے, کچھ لنکا پریمیئر لیگ میں کھیل رہے ہیں. آج بابر اعظم سے میٹنگ ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے ایک آفیشیل کی, اس کے بعد کچھ جو شقوں پہ جن پہ بات چیت چل رہی تھی وہ بات چیت ہو جائے گی, تو میرا خیال ہے ودن 1 ویک سینٹرل کانٹریکٹ فائنل ہو جائیں گے. بالکل. چلتے چلتے ایک آبویسلی ایک بڑی خبر ہے, میں تو اس کو لے کے بہت ہوں کہ انگلینڈ ٹیم کے ٹیسٹ کپتان نے ون ڈے سے جو ریٹائرمنٹ لی تھی, اب وہ واپس آ گئے ہیں اور ورلڈ کپ میں وہ انگلش ٹیم کا حصہ ہوں گے. جی ہاں, بین اسٹروکس کی واپسی, آلدو باقی ٹیموں کے لیے انکلوڈنگ پاکستان خطرے کی بات ہوتی ہے, لیکن ایکسائٹمنٹ وہ نہیں رہتی اگر وہ انگلش سائیڈ میں نہ ہوتے. وہ واپس آ رہے ہیں. انہوں نے یہی کہا کہ وہ پچھلے سال ریٹائر ہوئے تھے, زیادہ کرکٹ کی وجہ سے, کرکٹ شیڈیول ایسا چل رہا تھا, اور پھر لیگز بھی ظاہر ہے وہ کھیلتے ہیں, ظاہر ہے پیسے بھی کمانے ہیں پلیئروں کو, تو انہوں نے کہا کہ میں ورلڈ کپ ریزسٹ نہیں کر سکتا. تو ورلڈ کپ کے لیے ان کو جب کوچ میتھیو مارٹ نے, جارج بٹلر نے بات کی, تو انہوں نے تیاری کر دی. اور یہ ظاہر ہے دوسری ٹیموں کے لیے, اسپیشلی نیوزی لینڈ کے لیے بڑا خطرہ ہے, جس طرح انہوں نے فائنل میں پرفارم کیا تھا. پاکستان کے لیے بھی اور بھی ٹیموں کے لیے بھی خطرہ ہے, ٹائٹل کے دفاع کے لیے وہ واپس آ گئے. ٹھیک ہے, انگلینڈ کی ٹیم اسٹرانگ ہے, لیکن انڈیا میں انگلینڈ اتنی فیوریٹ نہیں ہوگی جتنی ایشین ٹیمیں ہوں گی. obviously. بہت بہت شکریہ شاہد کے پروگرام میں ہمارے ساتھ تھے. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.